अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समर अब्बास। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त साजिश या मुदाखलत के हवाले से बहस ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही और दिन ब दिन ये बहस तेज़ होती जा रही है। आखिर हमने देखना है कि ये साजिश थी, नहीं थी, मुदाखलत थी, किस हद तक थी। इस पर नाज़रीन बड़ी एक्सक्लूसिव ख़बर है मेरे पास। जो गुज़िश्ता रोज़ कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत। इससे पहले कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास 31 तारीख को भी हुआ था। दोनों में कुछ बातें हुई। कुछ अहम बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। जो मालूमात है मेरे पास बिल्कुल 100% एक्यूरेट ये मालूमात हैं जी। इसमें कोई मुबालगा आराई नहीं है, ना कोई हक़ाइक़ को छुपाने की कोई कोशिश है। तो नंबर वन ये है जनाब जनाब के गुज़िश्ता रोज़ जब कौमी सलामती कमेटी के इजलास में अमेरिका में साबिक़ सफ़ीर असद मजीद खान, जिन्होंने ये मुरासला भेजा था वज़ारत ख़ारजा में, जब उनसे मीटिंग शुरू जो ही हुई तो सबसे पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पूछा असद मजीद खान से कि ये मैं कोट अन कोट आप तक पहुंचा रहा हूँ बातें। असद मजीद खान से शहबाज शरीफ साहब ने पूछा कि असद मजीद खान साहब, साजिश थी या नहीं थी, ये क्या मामला है? उन्होंने कहा जी एब्सोल्युटली नॉट। ये असद मजीद खान साहब ने कहा एब्सोल्युटली नॉट, कोई यानी कोई साजिश नहीं थी। इस पर फिर बड़ी इस पे बातचीत हुई। फिर जो हुक्काम हैं अस्करी इदारों के, उन्होंने भी इस पर बात की। उन्होंने कहा जी कि हमने पहले इजलास के अंदर भी यही बात की थी कि मुदाखलत जो है वो किसी हद तक ज़रूर नज़र आ रही है, और वो भी इस हद तक कि उन्होंने हमारे दाखिली सियासी अमूर के ऊपर कमेंट करना कि अगर अदम एतमाद की तहरीक, यानी कि ये चीज़ें भी वाज़े करना ज़रूरी है कि जो मुरासला था उस मुरासले के अंदर तहरीक अदम एतमाद का जिक्र था। ये बड़ी क्लियर मैं आपको दोबारा से बता रहा हूँ, ये बात चल रही है, लेकिन जो हक़ाइक़ कल की कौमी सलामती कमेटी के अंदर से आए हैं वो आपके सामने रखना बड़े ज़रूरी है कि उसमें तहरीक अदम एतमाद का ज़िक्र मौजूद था। और इस तरह से था कि अगर ये कामयाब हो जाती है तो फिर तो पाकिस्तान विल बी फॉरगिवन, और अगर ये नाकाम होती है तो फिर ज़ाहिर खान के साथ फिर मामला जो हैं वो ठीक नहीं रहेंगे। अब ये बात हुई किस कॉन्टेक्स्ट में? अब कल जो बात हुई एलामिया के अंदर लिखा भी है कि असद मजीद खान ने कॉन्टेक्स्ट और कंटेंट पे ब्रीफ किया कौमी सलामती कमेटी के इजलास के शुरा को। अब कॉन्टेक्स्ट किस तनाजुर में बात हो रही थी, तो उस पर नाज़रीन जो गुफ्तगू के दौरान चाय पी रहे थे जनाब, जो डोनाल्ड लू है असद मजीद खान साहब के पास, उस चाय पे बड़ी कैजुअल गुफ्तगू ये हो रही थी। कोई फॉर्मल गुफ्तगू नहीं थी, बड़ी कैजुअल गुफ्तगू थी जो असद मजीद खान ने बताया था। उन्होंने कहा जी कि वो तो जब चाय पीते पीते एक बड़े कैजुअल वे में मैंने बात की कि क्या अमेरिका के कोई इसलिए तो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात थोड़े कोई आप लोग की थोड़ी हमसे नाराज़ तो नहीं है ये जो खान साहब चले गए थे, रशिया चले गए थे? तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल हमें इस पे ग्रीवेंसेस तो हमारे बिल्कुल थे। और उस पे उन्होंने कहा कि कहीं इस वजह से आप हमसे नाराज़ थे? उन्होंने कहा बिल्कुल जी, ये नाराज़गी की वजह तो है, और अगर तो खान साहब के ख़िलाफ़ अगर हो जाती है अदम एतमाद कामयाब, फिर तो हम इस चीज़ को भूल जाएंगे, इन सारी बातों को भूल जाएंगे। लेकिन अगर नहीं होती तो फिर हम फिर इस यानी कि वो वर्ड यूज़ किया था फॉरगिवन। अगर ये हो जाता तो फिर हम फॉरगिव कर देंगे, ये जो पाकिस्तान है इसको हम फॉरगिव कर देंगे, जो माजी की उसकी चीज़ है, यानी कि ये जो रशिया जाने वाला मामला है इट विल बी फॉरगिवन। तो जो फॉरगिव करने वाली बात है उस पे इसको ब्लेटेंट इंटरफेरेंस इनटू हमारे इंटरनल अफेयर्स करार दिया गया। फिर अदम एतमाद का हवाला देना, एक पॉलिटिकल पार्टी को फेवरेट दूसरी को फेवरेट ना कहना, इन चीज़ों को हमारे इंटरनल अमूर में दाखिली अमूर में मुदाखलत से इसको दी गई, तशबीह दी गई, यानी मुदाखलत इसे करार दिया गया। इस सारे मामले को यानी कि इस पे जो बात हुई पहले भी कौमी सलामती कमेटी के इजलास में, उस पर भी जो अस्करी हुकाम है उन्होंने बात की। उन्होंने कहा देखिए ये बड़ी खुल के इस पर हम बात करते हैं कि जो मामला है उसमें हमें फैक्ट्स को और जो इसमें आपकी परसेप्शन या आपकी जो इस पे कैलकुलेशन है उनको अलग अलग करना है ज़रा। उन्होंने कहा जी क्या मुदाखलत है दाखिली अमूर में? ये लेटर एग्जिस्ट करता है, बिल्कुल एग्जिस्ट करता है। मुदाखलत है, बिल्कुल है, ये हमारे दाखिली अमूर में मुदाखलत है, और ये इस पर डिमार्श होना बनता है, यानी कि जो उन्होंने मुदाखलत की है हमारे दाखिली अमूर में इस पर डिमार्श बनता है। इस पर यानी कि उन्हें बुला के वज़ारत ख़ारजा में एहतजाज करना बनता है कि भाई आप क्यों हमारे दाखिली मामलात में दखलअंदाज़ी कर रहे हैं? तो हमारे दाखिली मामलात है भाई, हम रूस जाएँ, हम यहाँ पे किसके साथ ताल्लुकात रखने, किसके साथ नहीं रखने, ये हमारी अपनी पॉलिसी, आप बाहर से बैठ के डिक्टेट नहीं कर सकते कि हमने किसके साथ रखने हैं। तो ये बात पहले इजलास में भी हुई थी, उसमें भी ये कहा गया था, खान साहब को बताया गया था, यानी कि जब
35-40 मिनट की गुफ्तगू हुई तो फिर अस्करी हुकाम ने इसमें अपनी इनपुट दी। उन्होंने कहा जी ये इसे साजिश तो नहीं कह सकते, ये लेटर का आना, ये इसे टीजी कहा जाता है अस्करी ज़ुबान में, टीजी। वैसे इसे साइफर कहा गया, इसे जो है केबल, डिप्लोमेटिक केबल भी कहते हैं, साइफर भी कहा गया इसे, लेकिन ये टीजी कहा जाता है इसे मिलिट्री की लैंग्वेज में। कहते हैं जो टीजी है ये कोई इतनी गैर मामूली चीज़ नहीं है, इससे ज़्यादा सख्त बातें भी आती रही हैं, इससे पहले पैगाम आते रहे, और ये एक मामूल की एक्टिविटी है, ये कहा गया अस्करी हुकाम की जानिब से। और ये कल के इजलास के अंदर भी ये बात की गई अस्करी हुकाम की जानिब से कि, और एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कल की गई अस्करी हुकाम की जानिब से, उन्होंने कहा जी कि अगर कोई साजिश होती, मुनज़्ज़म साजिश, तो फिर हमारा इस इजलास में बैठना, यानी साजिश के बारे में मालूमात होते हुए उसे न रोक कर इस इजलास में हमारा बैठना, वो बिल्कुल भी हमें ज़ेब नहीं देता। ऐसा अगर कोई होता, हमारा बैठना बनता ही नहीं था इस इजलास के अंदर, लेकिन चूँकि कोई साजिश नहीं थी इसलिए हम यहाँ बैठे हैं और इस पर बात कर रहे हैं। ये जिन्हीं के कुछ मीटिंग के शुरका थे उनकी जानिब से कोट एंड कोट में आप तक ये चीज़ें पहुँचा रहा हूँ कि बिल्कुल ये बातें हुई हैं। और इसमें अस्करी हुकाम की जानिब से ये कहा गया कि हमें तो साजिश नहीं मिली, ये मुदाखलत है। और अब एक मौके पे ये बात भी हुई, एक हुकाम की जानिब से, एक ऑफिसर की जानिब से ये भी कहा गया कि लगता आप कौम को बैठ के हमें एजुकेट करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि साजिश में और मुदाखलत में फ़र्क कितना ज़्यादा है, कितना बड़ा फ़र्क है। बहरहाल इसे सारी सिचुएशन पे यही ख़ुलासा उसका यही था कि मुदाखलत की हद तक बातें ठीक थी, अदम एतमाद का ज़िक्र था इस मुरासले के अंदर, और ये भी कहा गया था कि अगर ये अदम एतमाद कामयाब होती है तो पाकिस्तान ने ये जो रशिया वाला मामला किया, खान साहब ने विज़िट किया, दीज थिंग्स विल बी फॉरगिवन, ये माफ़ की जाएंगी, जिससे दाखिली अमूर में मुदाखलत करार देते हुए अमेरिका को डिमाश करने का फ़ैसला हुआ। तो साजिश वाला चैप्टर क्लोज़ हो गया, मुदाखलत वाला स्टिल ऑन है। इस पे खान साहब ने आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में खान साहब ने कहा जी ये जो मुदाखलत वाली बात, यानी पिछले जो कौमी सलामती कमेटी के एलामियों को एंडोर्स किया गया है, यानी इसका मतलब है कि दो चीज़ें क्लियर हो गई हैं। एक तो यह है कि शहबाज शरीफ साहब जो कि इस वक्त वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने कौमी असम्बली के हॉल में खड़ा होकर कहा था कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है, अगर होगी तो मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँगा। तो खान साहब ने आज ये भी कहा कि शहबाज शरीफ साहब अगर ऐसा कुछ नहीं है, अब तो ये चीज़ें साबित हो गई हैं कौमी सलामती कमेटी के सेकंड वाले एलामिया से भी कि बिल्कुल ये लेटर एग्जिस्ट करता है, ये हकीकत है, अदम एतमाद का उसमें जिक्र भी है, ये मुदाखलत भी है। तो अब आप ऐसा करें, अब आप मुझसे माफ़ी मांगें। माफ़ी मांगने के लिए मेरे पास ना आइएगा, मैं आपके साथ बैठना पसंद नहीं करता, लेकिन आप दूर से माफ़ी मांगिए, लेकिन माफ़ी मांगें मुझसे अब आपके, आपने गलत बयानी की थी। अब नाजरीन, मुदाखलत के हवाले से थोड़ी सी चीज़ें दो चार वाज़ेह करना ज़रूरी है। मुदाखलत और साजिश में फ़र्क क्या है? साजिश तो होती है एक मुनज़्ज़म साजिश होती है जो किसी को पता नहीं होती की जाती है, किसी मुल्क को के अंदर रजीम चेंज के लिए, ये बड़ी हाई लेवल पे ये चीज़ें डिस्कस होती हैं। तो बुला के किसी को चाय पे या किसी की चाय पे जाके ये बातें इस तरह से नहीं होती कि हम जो है कोई साजिश करके आपको हटाने लगे आपकी हुकूमत को, और वो किसी और तरीके से होती है। वो मैसेजेस किसी और तरीके से कन्वे होते हैं, एक फ़ोन कॉल उठा के की जाती है सीधी सीधी कि भाई ये हमने करना है। अब इसमें जो बातें हुई इसे मुदाखलत कहा जा सकता है। मुदाखलत जो है आपसे कुछ अर्सा पहले दिसंबर की बात है, नहीं पिछले साल की बात है, उसमें जब अफ़गानिस्तान के सदर अशरफ गनी साहब ने, कुछ फरवरी जनवरी की बात है या उससे पहले की, अशरफ गनी साहब ने जब ये बयान दिया था कि PTM के बारे से, बल्कि ये 2020 का बयान है, PTM के बारे में, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के रहनुमाओं के बारे में कोई बयान दिया था अशरफ गनी साहब ने, तो वज़ारत ख़ारजा ने बयान जारी किया था कि ये मुदाखलत है हमारे इंटरनल अफेयर्स में। तो मुदाखलत कुछ भी हो सकती है। हम जब कश्मीर के बारे में कोई बयान देते हैं, कश्मीरियों के बारे में बयान देते हैं, तो भारत भी हमारे सफ़ीर को बुला कर डिमार्च करता है और कहता है ये मुदाखलत हमारे इंटरनल अफेयर्स के अंदर, हालांकि ये नहीं है। तो मुदाखलत की डिफरेंट डेफिनेशन है, साजिश की डिफरेंट डेफिनेशन है, ये चीज़ तो है। लेकिन यहाँ खान साहब को मैं क्रेडिट दूंगा कि सियासी तौर पर लोग कहते थे कि इमरान खान बड़ा इमेच्योर है, बड़ा नातजुर्बाकार है, लेकिन बड़ी कमाल महारत से उन्होंने इस सारी चीज़ को, जब अस्करी हुकाम दीगर जो ज़िम्मेदारान हैं वो कह रहे हैं कि साजिश नहीं है, लेकिन खान साहब ने कह दिया, तो लोग जो हैं उस बात को तस्लीम कर रहे हैं। और वो लोग, मैं एक यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट भी शेयर कर रहा हूँ कि वो ज़िम्मेदारान जो कह रहे हैं कि साजिश नहीं है, उनके घर पे जो PTI के सपोर्टर्स हैं वो उनकी बात मानने को तैयार नहीं हो रहे। वो कह रहे हैं जी कि है, लेकिन मामला साजिश तो बिल्कुल है, ये इसको हम वो मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। यानी ये जो अहम पोजीशन पे बैठे जो ज़िम्मेदारान हैं वो अपनी मालूमात की बेसिस पे कह रहे हैं कि साजिश नहीं है, लेकिन उनके घर के अंदर मौजूद उनके जो वोटर्स हैं, उनकी अहलिया या उनके बच्चे, वो कह रहे हैं नहीं जी, खान ने कह दिया साजिश है तो ये साजिश है।
تو یہ جو عمران خان نے اپنی کریڈیبلٹی اپنے فالوورز کے اندر جو بلڈ کی ہے، جو پیدا کی ہے اپنی اس پولیٹیکل اسٹرگل میں 25 سال کی، یہ بڑا ایسٹ ہے عمران خان کا۔ جب انہوں نے کہہ دی جو بات تو وہ حرف آخر ہو گئی ان کے فالوورز کے لیے، اور وہ بالکل اس بات پہ یقین کرتے ہیں، چاہے سپریم کورٹ اس بات کو بالکل کر دے، نگیٹ کر دے، قومی سلامتی کمیٹی کر دے، آرمی چیف ڈی جی آئی ایس پی آر کر دیں، لیکن جو خان کا فالوور ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر عمران خان نے کہہ دیا نا سازش ہے تو پھر یہ سازش ہے بھائی، اس پہ ہم کوئی دوسری بات نہیں کریں گے۔ اب جو جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا عمران خان نے، اس پہ گورنمنٹ بڑی کلیئر ہے کہ چونکہ اب قومی سلامتی کمیٹی کے اندر حکام نے، اسد مجید خان صاحب نے، عسکری حکام نے، انٹیلیجنس ایجنسیز نے بڑا کلیئرلی دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ سازش نہیں ہے، تو اب اس معاملے پہ مزید کوئی بھی پیش رفت نہیں کی جائے گی۔ لیکن میری ذاتی رائے میں جوڈیشل کمیشن کی طرف شاید گورنمنٹ کو جانا پڑے یا جانا چاہیے، چونکہ اس وقت جو اونس ہے، وہ جو برڈن آف پروف ہے، وہ اس وقت حکومت پر ہے، چونکہ لیجیٹیمیسی حکومت کی چیلنج ہو رہی ہے، کمپرومائز ہو رہی ہے، کوشچن ہو رہی ہے حکومت کے اوپر، اس کی جو مورل جو اتھارٹی ہے وہ اس وقت بہت زیادہ کمپرومائز ہو رہی ہے، اس پہ سوال اٹھ رہے ہیں۔ تو اس کے لیے گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے اوپر لگنے والے اس الزام کو دھو ڈالے، کلیریفائی اس میں کر دے، تمام چیزوں کو کلیئرٹی جو ہے آ جائے، حقائق سامنے آ جائے عوام کے، کیونکہ اس میں عمران خان کو مطمئن کرنا نہیں ہے۔ یہ جو ضد ہے کہ اب ہم خان کی خواہش پہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنائیں گے، کوئی تحقیقات نہیں کریں گے، اس کی جو چیز ہے وہ سامنے آ چکی ہے۔ تو شہباز شریف صاحب اور ان کے فالوورز کو میں یہ کہوں گا کہ آپ یہاں پہ جوڈیشل کمیشن اگر آپ بناتے ہیں تو آپ عمران خان کو مطمئن نہیں کر رہے ہوں گے، بلکہ آپ ان عوام کو مطمئن کر رہے ہوں گے جو عمران خان کے ساتھ بڑی تعداد میں سڑکوں پہ نکل رہے ہیں۔ ان کی تعداد جو ہے وہ ہزاروں میں نہیں، لاکھوں میں، تو کروڑ سے اوپر لوگ ہیں جو اس وقت اس بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں کہ سازش ہوئی ہے، جن میں ووٹرز کی بات کر رہا ہوں۔ اور ویسے ملک میں 4-5 کروڑ لوگ ایسے ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ ہو سکتے ہیں، کہ جو مان رہے ہیں کہ اس وقت سازش ہے۔ اگر 4-5 کروڑ لوگ سازش کو مان رہے ہیں کہ ملک میں سازش ہے، تو پھر جو بندہ گورنمنٹ میں ہے اس کی لیجیٹیمیسی اور اس کی مورل اتھارٹی جو پاور ہے وہ کمپرومائز اور سیکریفائس ہو رہی ہے۔ تو اس کو چاہیے کہ وہ خان صاحب کو نہیں، عوام کو مطمئن کرنے کے لیے جوڈیشل کمیشن بنا کے وانس اینڈ فار آل اس سارے معاملے کو سیٹل کریں، اور حقائق جو ہے وہ سامنے آ کے یہ معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ اب حکومت تو یہ بھی کر رہی ہے موجودہ کہ یہ جو سائفر ہے اس کی یعنی کہ اردو میں کوڈنگ کر کے یہ عوام کے سامنے رکھا جا سکتا ہے، لیکن اس سے امریکہ ناراض ہو جائے گا۔ امریکہ کی ناراضگی بھی نہیں مول لینا چاہتے، حالانکہ اگر نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، امریکہ جب ڈینائی کر رہا ہے، نگیٹ کر رہا ہے کہ سازش نہیں ہے، تو پھر آپ کر دیں اس کو پبلک، اس سے امریکہ کو خوش ہونا چاہیے بجائے ناراض ہونے کے۔ تو اس میں بہتری گورنمنٹ کی اور امریکہ کی اسی میں کہ وہ تمام حقائق جو ہیں وہ پبلک کر دی جائیں، عوام کے سامنے رکھ دیے جائیں۔ ہاں، جو آپ کے کوڈ یعنی جو لینگویج ہے، جو آپ نے کوڈنگ اور ڈیکوڈنگ ہوتی ہے، اس کو آپ ڈیکوڈ کریں، اردو میں اس کو ٹرانسلیٹ کریں، اور وہ میسج جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھتے ہیں کہ بھئی یہ کانٹینٹ تھا سارا اس کا جو مراسلہ تھا دھمکیاں میں۔ باقی اور بہت سی چیزیں ہیں جن پہ بات ہو سکتی ہے۔ بلال بھٹو زرداری واپس آ رہے ہیں، وزارت خارجہ کا قلمدان جو ہے وہ سنبھالنے والے ہیں، اوت لیں گے۔ میاں نواز شریف کے ساتھ ان کی بات ہوئی، لندن کے اندر جو ملاقات ہوئی ہے بڑی امپورٹنٹ ملاقات تھی، 2 راؤنڈ سے ملاقات میں۔ ایک تو انہوں نے کچھ شرائط آگے کے حوالے سے بھی سیٹ کی ہے کہ وہ پیپلز پارٹی چاہیے کہ پنجاب میں انہیں 20 سیٹیں دی جائیں۔ یہ نظر آ رہا ہے پی ٹی آئی کو اور پی ایم ایل این کو اس وقت دونوں ایک دوسرے کو برداشت تو کئی معاملات کے اندر نہیں کر رہے۔ ماضی بھی ان کا ظاہر بڑا تلخ گزرا ہے، لیکن ان کو جوڑنے والی، مجبوری کے تحت جوڑ کے رکھنے والی جو چیز ہے، اس چیز کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان، جس کی مجبوری میں انہیں پتہ ہے آج ہم ٹوٹتے الگ ہوتے ہیں تو ملک میں الیکشن ہوگی اور خان جو ہے وہ بالکل صفایا کر جائے گا سارے سسٹم کا، یعنی کہ وہ جیت جائیں گے الیکشن، لڑنا مشکل ہوگا۔ اس لیے یہ بھی اس گورنمنٹ نے پلان کیا کہ کچھ بھی ہو جائے، جیسے بھی حالات پیدا ہو جائیں، ہم نے کسی بھی طرح سے یہ گورنمنٹ جو ہے یہ فروری مارچ 2023 سے پہلے نہیں چھوڑنی، تب تک یہ گورنمنٹ چلانی ہے ہر صورت میں، یعنی سال تو یہ گورنمنٹ ہر صورت میں چلانی ہی ہے، چاہے جیسے مرضی حالات پیدا ہو جائیں۔ خان صاحب نے اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کرنا ہے، کال آج بھی دی ہے اپنے کارکنوں کو کہ وہ تیار رہیں، اسلام آباد میں عوام کا سمندر ہوگا، عید کے بعد مارچ کیا جائے گا اسلام آباد کی طرف۔ تو اس میں گورنمنٹ کی پالیسی بڑی کلیئر ہے جی کہ وہ رکاوٹیں ڈال کے لوگوں کو روکیں گے، اور جو لوگ پہنچ گئے ان کے ساتھ انہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، دھرنے پہ بٹھا کے تھکایا جائے گا جس طرح 2014 میں تھکایا گیا۔ اور خان صاحب کے والے سے اگر وہ کوئی سول نافرمانی کی کال دیتے ہیں، اس طرح کی چیزوں کی طرف اگر جاتے ہیں ان یوزول یا روٹین کے پرامن احتجاج کی ڈیفینیشن میں جو نہیں آتی، تو شاید گورنمنٹ یہ پلان کر رہی ہے کہ انہیں نظر بند کر دیا جائے گھر کے اوپر ہی بنی گالا کے۔ اس چیز کی بھرپور تیاری ہو رہی ہے، اس چیز پہ سوچا جا رہا ہے، اور عید سے پہلے یہ پروٹیسٹ پاکستان تحریک انصاف کا شروع ہو جائے گا۔ عید کے بعد حتمی لانگ مارچ کیا جائے گا۔ کوشش یہی ہے کہ اس مارچ کے جب یہ مارچ اسلام آباد پہنچے گا تو پی ٹی آئی والے کے پی اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، یہ میری اطلاع ہے،
اور فوری پنجاب سے اور سندھ سے استعفے بھی اناؤنس کرنے والی ہے پاکستان تحریک انصاف آنے والے چند دنوں میں، چونکہ اوتھ والا معاملہ حمزہ شہباز کا جو ہے وہ سیٹل ہو گیا ہے، تو استعفے آنے والے پنجاب سے بھی اور سندھ سے بھی، اور کے پی کی اسمبلی تحلیل کرنی، جس سے آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی تاکہ ملک میں فوری طور پہ یہ ملک انتخابات کی طرف جائے۔ فی الحال ادارے اس وقت جو ہیں وہ شہباز شریف کو اس معاملے میں ان کے ساتھ ہیں، اس وجہ سے ساتھ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ فی الوقت ہم نہیں چاہتے ملک میں انتخابات ہوں، یہ معاملہ وہ مارچ اپریل تک ہر صورت میں لے کے جانا چاہ رہے ہیں انتخابات۔ اور الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی، چونکہ الیکشن کمیشن نے بھی کہا تھا اکتوبر تک نہیں کر سکتے، پی ٹی آئی کا فارن فنڈنگ کیس چل رہا ہے، اور میاں صاحب تو لندن سے بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ فارن فنڈنگ کیس میں چونکہ پی ٹی آئی والے ڈسکوالیفائی ہو رہے ہیں، پارٹی بین ہونے والی ہے، اس لیے انہوں نے استعفے دے دیے۔ تو میاں صاحب کو لندن میں بیٹھ کے کیسے پتہ لگ گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف الیکشن کمیشن جو ہے فارن فنڈنگ کیس میں پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ دینے لگا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے لگا؟ تو پی ٹی آئی کے حامی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسکرپٹ کا ایسا تو نہیں ہے جو میاں صاحب وہاں سے بیٹھ کے بیان کر رہے ہیں کہ اگلے مرحلے میں خان صاحب کی پارٹی کو بیان بھی کرنا ہے۔ تو بہرحال اس پہ محتاط بیان دینے چاہیے، اور میری نظر میں فی الوقت عمران خان جو ہیں وہ ان کی پاپولیرٹی برقرار ہے، عید کے بعد وہ کس طرح سے مومنٹم بلڈ کرتے ہیں اور کیا اتنا پریشر بلڈ کر پائے گے کہ یہ گورنمنٹ کا خاتمہ ہو جائے، ملک میں فوری انتخابات کی طرف ہم چلے جائیں۔ نومبر سے پہلے یہ گورنمنٹ نہیں چھوڑیں گے جی، کیونکہ نومبر میں نئے آرمی چیف کا تقرر کرنا ہے، اور اس مرتبہ یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ آرمی چیف کا جو تقرر ہوگا وہ بالکل پیورلی میرٹ پہ ہوگا۔ میرٹ سے مراد ہے کہ ویسے پہلے بھی میرٹ بھی ہوتے ہیں، لیکن اس میں کسی کو سپر سیڈ نہیں کیا جائے گا۔ نمبر 1 پہ آ رہے ہیں جی عاصم منیر صاحب ہوں گے جی سینیورٹی میں، عاصم منیر صاحب بنیں گے جی چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی، اور لیفٹیننٹ جنرل سیر شمشاد مرزا صاحب بن جائیں گے چیف آف دی آرمی اسٹاف۔ میں دوبارہ سے دہرا رہا ہوں خبر اپنی کہ اگلے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی ہوں گے جناب جو عاصم منیر صاحب، اور نئے آرمی چیف ہوں گے لیفٹیننٹ جنرل سیر شمشاد مرزا صاحب۔ یہ میں آپ کو آج انفارمیشن دے رہا ہوں بڑا پہلے، یہ فیصلہ ابھی تک کا فیصلہ یہی ہے کہ ڈیسیجن یہی ہے، ڈسکشن یہی ہے کہ بالکل جو میرٹ ہے سمپلی جس طرح سے نام آئیں گے سینیورٹی کے حساب سے اسی طرح سے بندے بن جائیں گے، کسی کو سپرسیڈ نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ وہ تمام معلومات جو کہ اب تک پہنچانی تھی آج، کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے اللہ۔